अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। तो जनाब, हर तरफ ये बात चल रही होती है, जब कभी इंसान किसी अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आजमाइश में आ जाता है, किसी काम के लिए निकलता है, काम हो नहीं पाता, तो बस हर जबान ज़द-ए-आम हो जाता है, इस पर बंदिश है, इस पे हालात की गर्दिश है, और इस पे ये है, इस पे वो है, इस पे फलां ने जादू कर दिया, फलां ने तावीज़ कर दिया। ये अल्फाज हमारे यहाँ हर रोज़ सुबह शाम सुना जाता है, और फिर हमारी इन्हीं कमजोरियों का फायदा उठाकर दीवारों पर जगह जगह लिखाई होती हैं कि 24 घंटे में आपका काम, महबूब आपके कदमों में, फलां ढिमकान और जादू से मुकम्मल निजात। तो चलिए देखते हैं कि जादू कहते किसको हैं, और इस्लाम में जादू का कोई हल है या नहीं, या इसका तसव्वुर है या नहीं है। तो जनाब, सबसे पहले जादू के लिए जो अरबी में लफ्ज़ बोला जाता है उसको सिहर कहा जाता है, सीन के कसरा के साथ सिहर। अब सिहर की लुगत के अंदर, कामूस के अंदर जो तारीफ लिखी गई है, सिहर ऐसे असर को कहा जाता है जिसका कोई सबब ज़ाहिरी तौर पर ना हो। मिसाल के तौर पर वो ख्वाह सबब मानवी हो, जैसे कोई ख़ास असरात हो जाते हैं, ख़ास कलिमात का असर, जैसे किसी आदमी किसी कलिमात को मुसलसल पढ़ता रहे, वो ख्वाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अस्माए हुस्ना हो या कोई और हो, किसी ने सिखाए हों, वो मुसलसल पढ़ने से उस कलिमात के ज़रिए से कोई असर ज़ाहिर हो जाए, या कोई असर उसका जिन्नात और शयातीन के ज़रिए से हो, या उसका असर कोई हम जिसको कहते हैं मस्मराइज कर देना, इल्यूजन जिसको हम कहते हैं, उसके ज़रिए से हो, या जैसे अब मकनातीस है। अब इसको बच्चों के साथ हम खेलते हैं, तो कभी कभी वो ऊपर कोई लोया या सिक्का रख दिया और किसी आड़ के नीचे मकनातीस को रख दिया, और हाथ से कहते देख रहा मैं इसको ऐसे करूँगा और ये ऐसे आएगा, और नीचे से मकनातीस को हिला देते हैं। तो ये भी उसका एक असर, तो वो असर सबब जो है वो जाहिर ना हो, छुपा हुआ हो, और उसका असर जाहिर हो जाए। ये तो लुगत के एतबार से है। और कुरान और सुन्नत की इस्तिलाह के अंदर जादू किसे कहा जाता है, सिहर किसे कहा जाता है? ऐसे अमर अजीब को सिहर कहा जाता है कि जिसके लिए शयातीन की मदद ली गई हो, या उनको खुश करने के लिए कोई काम किया गया हो, उनको राजी करने के लिए कोई काम किया गया हो, ऐसे अमल को सिहर कहा जाता है। फिर इसकी आगे मुख्तलिफ अकसाम हैं। जादू की एक किस्म जिसका कुरान में बहुत मरतबा जिक्र आता है, जो कि मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या कुरान मजीद में सबसे ज्यादा तफसील से है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान ये है कि अल्लाह कुरान में फरमाते हैं, वमा अरसलना मिन रसूलिन इल्ला बिलिसानि कौमी। अल्लाह फरमाते हैं कि हमने किसी भी रसूल को नहीं भेजा मगर उस कौम की जबान के अंदर। तो ज़ाहिरी एतबार से इसका माना ये बनता है पश्तो वालों की तरफ पश्तो वाले को भेजा, अरब वालों की तरफ अरबी वालों को भेजा, ये ज़ाहिरी माने। असल जो इसका मफहूम है वो ये है कि उस वक्त उस इलाके में जिस चीज़ का तोती बोलता था, जिस चीज़ को लोग मानते थे, अल्लाह तबारक व तआला ने मौजे के ज़रिए उन चीज़ों को ख़त्म फरमाया और उन चीज़ों से माफूक चीज़ को नबी को देकर भेजा। मिसाल ले लीजिए, पूरी दुनिया की तिब इकट्ठी हो जाए, पूरी दुनिया की साइंस इकट्ठी हो जाए, सारी मेडिकल साइंस आ जाए, एलोपैथिक इलाज आए, होम्योपैथिक इलाज आ जाए, तिब आ जाए, कोई और रूहानी मुआलिज आ जाए, कोई भी मादरजाद अंधे को, जो माँ के पेट से अंधा पैदा हुआ, उसको बिनाई नहीं दे सकता। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़माना तिब का ज़माना था, और ईसा अलैहिस्सलाम मादरजाद अंधे को भी बिनाई दे देते थे। और ये फिर भी मुमकिन है, ऐसे वाक़यात मौजूद हैं कि दुआ की बरकत से अंधे को बिनाई मिल गई, बर्स वाले को ठीक कर देते थे। लेकिन एक चीज़ जो मुमकिन नहीं है, जिसके आगे साइंस बिल्कुल फेल है, वो क्या है? किसी मुर्दे को जिंदा करना। और अल्लाह तबारक व तआला ने ईसा अलैहिस्सलाम को ये मौजज़ा अता फरमाया कि वो कहते थे कुम बिइज़्निल्लाह, और मुर्दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से दोबारा जिंदा हो जाता था। हज़रत जर्जीस अलैहिस्सलाम नबी गुजरे, कमोबेश 1000 मुर्दे अल्लाह तबारक व तआला ने उनके हाथ से जिंदा किए। तो कहने की बात यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा, और उस वक्त तोती बोलता था जादू का, हर तरफ जादू के कसीदे हो रहे हैं, जादू को माना जा रहा है, जादू टोने चल रहे हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने भेजा, और फिरऔन और उसके दरबारियों ने मशवरा किया कि हमें लगता है ये जादू है, और जादू का तोड़ जादू है। इसका जो असा एकदम अपनी शक्ल बदल देता है और सांप बन जाता है, अजदहा बन जाता है, तो यकीनन ये जादू ही है। तो चलो बुलाओ बिकुल सहारिन अलीम, हर माहिर जादूगर को जमा कर दो। जमा हो गए, मुकाबले का दिन आया। मुकाबले के दिन के लिए आमने सामने बिठाया। कौन सा दिन हो? फरमाया यौमुज़ ज़ीना, कि जिस दिन मेला हो, जिस दिन ईद हो, जिस दिन लोगों के जमा त्योहारों का कोई दिन हो, ऐसा दिन रख दिया गया। मैदान सज गया, जादूगर भी आ रहे हैं,
موسیٰ अलैहिस्सलाम भी आ रहे हैं, तो उन्होंने अपनी रस्सियों को फेंका। कुरान क्या कहते हैं? अब जादू की एक किस्म कुरान बयान कर रहा है, वो ये है सहरू अयुनन्नास, उन्होंने लोगों की नजरबंदी कर दी, लोगों की आंखों पर जादू कर दिया। और क्या हुआ? युहय्यलु मिन सिहरिहिम अन्नहा तसआ, तो वो ख्याल के अंदर ऐसा लगने लगा उनको, उनका दिमाग उनको दिखा रहा है। याद रखिए, नजर जो देख रही होती है, दिमाग उसको कंट्रोल कर रहा होता है कि ये चीज नहीं है, ये है। तो अब दिमागी तौर पर वो मिसमराइज्ड हैं, नजरबंदी उनकी हो चुकी है और वो उसको देख रहे हैं और वो ये समझ रहे हैं कि ये दौड़ रहे हैं, ये सांप है, और रस्सियां सांप उनको नजर आ रही थी। तो ये जादू की एक किस्म आ गई। जादूगर तो हकीकत हाल से वाकिफ थे, उन्होंने जब देखा एक अजदहा आ गया और उनकी सारी करामात को और उनके सारे जादुओं को, टोनों को, असरों को एकदम से खा गया, वो समझ गए ये जादू नहीं हो सकता भाई, क्योंकि वो थे ही उस फील्ड के, तो वो समझ गए और मौजज़े को जान गए, ईमान ले आए। तो ये जादू की पहली किस्म है नज़रबंदी करना, जिसका कुरान में भी साबित हो रहा है। दूसरी जादू की किस्म है जो शयातीन के असर से होती है। अच्छा, यहाँ पर ये बात याद रखिएगा, शयातीन नजस वाली जगह पर होते हैं, इसलिए जब हम जाते हैं बैतुल खला में जाते हुए हमें जो दुआ सिखाई गई, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुस वल खबाइस, कि ए अल्लाह मैं इन खबासतों से, इन खबीसों से तेरी पनाह मांगता हूँ। और दूसरी हदीस का मफहूम ये है कि जब आदमी बैतुल खला के अंदर जाता है और जब वो पेशाब पे खाने के लिए बैठता है तो उसके आज़ा के साथ शयातीन खेलते हैं और अपनी ज़बान में कहते हैं झूला झूलते हैं, स्विंग करते हैं उनके साथ। तो मेरे भाई दुआ पढ़ के जाना, वरना खाम-खा के जो है ना तुम शैतानों के लिए ना झूले पैदा कर रहे हो। बहरहाल कहने की बात कि शयातीन के असर से भी होता है। तो कुरान मजीद में क्या आता है, हल उनब्बिउकुम मन तनज़्ज़लु शयातीन तनज़्ज़लु अला कुल्लि अफ़्फ़ाकिन असीम, क्या मैं तुम्हें बताऊं कि शयातीन किस पर उतरते हैं? ये हर झूठे पर उतरते हैं, तोहमत लगाने वाले पर उतरते हैं, बुहतान बांधने वाले पर उतरते हैं, गुनाहगार पर उतरते हैं। तो शयातीन गंदगी में पाए जाते हैं, गंदे लोगों पर उतरते हैं। औरत हैज के दिनों में जादू करे मौसर होता है। वो लोग जो गंदगी में रहते हो, नजस चीज़ों में रहते हो, खून का इस्तेमाल करते हो, तो उनका जादू ज्यादा मौसर होता है। काला जादू क्या है? काला जादू यही है। ब्लैक मैजिक क्या है? यही है कि जितना ज्यादा गंदगी में, नाउज़ बिल्लाह, पखाने और खून और किन किन गंदगियों को इस्तेमाल किया जाता है, उनमें रहा जाता है। आप कहते हैं कि जितना बड़ा माहिर जादूगर है वो उतना ही ज्यादा गंदगी वाला है, पलीद है, खंजीर से भी बदतर है वो। बहरहाल तो जादू की दूसरी किस्म जो शयातीन के असर से होती है, और जादू की तीसरी किस्म वो है कि जिससे एक शे की हकीकत ही बदल जाती है, जैसे किसी इंसान को, जानदार को किसी पत्थर में तब्दील कर देना, इस तरह की कैफियत तारी हो जाती है। मुमकिन है ऐसा, जैसा कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए अज़वाज मुतहहरात में से एक बीवी ने गोश्त कुछ आया हुआ था, रखा था, और मकसद क्या था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोश्त बहुत पसंद है, तो जब आएंगे उनके ऊपर ये पकाऊंगी। मांगने वाला आ गया, इनकार कर दिया कि कुछ नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते हैं और जब वो जाते हैं उस गोश्त को लाने के लिए, तो वो पत्थर में तब्दील हुआ होता है। तो हय्यत का तब्दील होना बिल्कुल मुमकिन है, ऐसा हो जाता है। अब जादू की ये किस्में आ गई। अब जादू की इन किस्मों में अब ये सूरत का तब्दील होना, इसमें बहुत से लोग इख्तिलाफ करते हैं कि नहीं ऐसा मुमकिन नहीं। क्यों मुमकिन नहीं भाई? बिल्कुल मुमकिन है। अक्ल भी इसके खिलाफ नहीं कहती है, और ना ही हम एक ज़ाहिर सी जादू की बात नहीं कर रहा, वैसे एक बात कह रहा हूँ कि देखें, हम एक बीज को लगाते हैं, बीज की सूरत कुछ और होती है, उससे निकलने वाला पौधा कुछ और सूरत का, फिर उससे लगने वाला फल किसी और सूरत का, किसी और रंग का। तो ये चीजें बिल्कुल मुमकिन हैं। अब सबसे पहले हदीस की किताब है मुअत्ता इमाम मालिक रहमहुल्लाह, उसके अंदर हदीस है, काब अखबार रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं, अगर चंद कलिमात ऐसे हैं कि मैं उनको रोजाना न पढ़ता, ये यहूदी मुझे गधा बना देते। अब बाज़ लोग इसकी तावील करते हैं कि जी इसका मुराद ये है कि वो उनको बेवकूफ़ बना देते। और भाई, जब जाहिर पे अमल मुमकिन हो तो उसके फिर आगे तशबीहात में जाना या उसके मानी के अंदर इख्तिलाफ करने का कोई फ़ायदा बिल्कुल भी नहीं है। ये तो आगी जादू की हकीकत और जादू करने वालों की हकीकत। झूठा होगा, बुहतान लगाने वाला होगा, गुनाहगार होगा, गंदगी में रहने वाला होगा, नजस होगा, जितना आप कहते हैं गंदे से गंदा होगा उतना ही वो बड़ा जादूगर होगा। जादू बिल्कुल होता है, और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर भी हुआ। यहाँ पर ये भी याद रखिए कि जादू बिल्कुल असर करता है और अंबिया अलैहिस्सलाम पर भी असर करता है। इसकी वजह क्या है? जादू के असर करने की वजह क्या है? क्योंकि ये तबई चीज़ है। जिस तरह इंसान पर मौसम असरअंदाज होता है,
ہم کہتے ہیں وہ الرجی ہوتی ہے، پولن الرجی ہے، موسم تبدیل ہو رہا ہے، بچے بیمار ہو رہے ہیں، تو جس طرح یہ بالکل جادو بھی اسی طرح طبعی چیزوں کے ذریعے سے ہوتا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ روزمرہ کی سائنس ہم کہہ سکتے ہیں، تو بالکل اثر انداز ہوتا ہے۔ یہ لازمی نہیں کہ جس پہ اثر کر رہا ہو وہ بھی گناہ گار ہو، نعوذ باللہ، ایسا کہیں گے تو ہم تو ایمان سے ہی خارج ہو جائیں گے۔ تو میرے بھائی بالکل ہوتا ہے جادو، اثر انداز ہوتا ہے، کروانے والے کرواتے بھی ہیں، اور کرواتے جن سے ہیں ان کے بارے میں تو آخر میں بات کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے جادو سے حفاظت کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تو یاد رکھیے دنیا میں ہر وقت دو قسم کی طاقتیں کام کر رہی ہیں، ایک کو ہم طاغوتی کہہ رہے ہیں جو کہ شیطانی طاقتیں ہیں، اور ایک رحمان کی طاقت وہ کام کر رہی ہے، اور ان میں ایک بیلنس چل رہا ہے۔ جب کبھی طاغوتی طاقتیں اوپر آتی ہیں، اللہ کا رحم حرکت میں آتے ہیں، اللہ کی رحمت جوش میں آتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالی اس کے اعتدال میں، اس کے برابر میں لے آتے ہیں اس کو۔ تو یہ سسٹم اسی طرح سے چل رہا ہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ دنیا ہر وقت فسق و فجور سے بھر جائے، اور ایسا بھی نہیں ہوتا کہ ہر طرف ہر وقت میں 24 گھنٹے میں ساری کی ساری دنیا اسلام پر کاربند ہو جائے۔ گناہ بھی ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، نیکیاں بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہیں، دونوں طاقتیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں۔ تو طاغوتی طاقتیں یا شیطانی چیزیں وہ گندگی کے اثرات ہیں، اور رحمان کی طاقتیں، رحمان کی قدرتیں، رحمان کے اوامر تب حرکت میں آتے ہیں جب انسان پاکیزہ رہے۔ تو پہلے آپ بچنا چاہتے ہیں تو باوضو رہنے کی عادت ڈالیں، پاک رہنے کی عادت ڈالیں، ناپاکی کے اندر نہ پھریں، ناپاک چیزوں کے قریب نہ جائیں۔ دوسری چیز وہ اعمال کریں جو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمیں سکھائے، جو قرآن سے ثابت ہیں۔ ہم حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالی عنہ والی حدیث کو لے لیتے ہیں، موطا امام مالک کے اندر وہ موجود ہے کہ حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کچھ لوگوں نے پوچھا وہ کون سے کلمات ہیں کہ جن کو آپ پڑھتے ہیں اور اس کی وجہ سے آپ اس شیطانی اثر سے، اس جادو سے محفوظ ہیں۔ تو پھر انہوں نے وہ کلمات بتائے۔ میں اور آپ اگر ان کلمات کو یاد کر لیں اور ان کو روزانہ سونے سے پہلے پڑھیں، کیونکہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے جو باب باندھا ہے، جس باب کے تحت اس حدیث کو روایت کیا ہے، تو وہ ہے باب التعوذ عند النوم، کہ سونے وقت میں پناہ اختیار کرنا، پناہ مانگنا۔ تو ان کلمات کو اگر ہم پڑھنے کی عادت بنا لیں فجر میں، مغرب میں، سوتے وقت، انشاءاللہ اللہ رب العزت کی رحمت واسعہ سے امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان شر کرنے والوں کے شر سے، حسد کرنے والوں کے حسد سے ہمیں محفوظ فرما دیں گے۔ وہ کلمات کیا ہیں؟ میں بالکل آہستہ آہستہ پڑھتا ہوں اور اسکرین پہ بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں، تو کوشش کیجئے ان کلمات کو یاد کر لیجئے، بچوں کو بھی سکھائیں اور گھر کے اندر ان کو آپ ضرور پڑھا کریں۔ تو کلمات یہ ہیں: اعوذ بوجہ اللہ العظیم لیس شیء اعظم منہ وبکلمات اللہ التامات التی لا یجاوزہن بر ولا فاجر وباسماء الحسنى كلها ما علمت منها وما لم اعلم من شر ما خلق وبرأ وذرأ۔ یہ کلمات ہیں، ان کو ہم یاد بھی کر لیں، بچوں کو بھی سکھا دیں۔ نہیں یاد ہو سکتے لکھ کے پاس رکھ لیجئے، دیکھ کے پڑھ لیجئے۔ ترجمہ بھی ان کا بتا دیتے ہیں آپ کو۔ میں اللہ عظیم کی پناہ مانگتا ہوں کہ جس سے بڑا کوئی بھی نہیں ہے، اور میں پناہ پکڑتا ہوں اللہ کے ان تمام کلمات سے جن سے نیک اور بد کسی قسم کا کوئی بھی انسان آگے نہیں نکل سکتا، اور میں پناہ پکڑتا ہوں اللہ کے تمام اسماء حسنہ کی جن کو میں جانتا ہوں اور جن کو میں نہیں جانتا، ہر اس چیز کے شر سے کہ جس کو اللہ نے پیدا کیا، وہ برآ اور وجود دیا، وہ ذرا اور اس کو پھیلایا ہے۔ ہر ایک چیز سے ان کلمات کے ذریعے سے ہم پناہ مانگ لیں تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں عافیت میں رکھیں گے۔ دوسرا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل مبارک جو آپ نے مرتے دم تک کبھی بھی نہیں چھوڑا، وہ آخری 3 قل ہیں جن کو 3 بار پڑھ کر اپنے پورے جسم کے اوپر ہم نے دم کر لینا ہے، شف کر لینی ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو ان چیزوں سے پناہ میں رکھ دیں گے۔ اب یہاں پر ایک لطیفہ یاد آ گیا، اس دن ایک دیکھ رہا تھا، کلپ سا تھا کہ وہ کال ریکارڈنگ اس کے اندر چل رہی ہے، اور وہ کسی عاملہ کو فون کیا ہوا، عاملہ کہتی ہے بالکل جی آپ کا کام کر دیں گے۔ کام کیا ہے؟ اس نے کہا میں ایک لڑکی پہ فدا تھا اور وہ لڑکی کی شادی کسی اور کے ساتھ ہوگی ہے، اب میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ لڑکی اس سے طلاق لے لے اور واپس وہ میرے نکاح میں آ جائے، میں یہ چاہتا ہوں۔ تو عاملہ نے کہا کوئی مشکل بھی نہیں ہے، اچھا کتنے چارجز ہوں گے؟ اس نے کہا آپ کو کام کب تک چاہیے؟ اس نے کام تو مجھے، میں کہتا ہوں رات سے صبح نہ ہو، صبح سے رات نہ ہو۔ تو اس نے کہا اگر آپ نارمل ڈیز میں کہتے ہیں 15 دن کا میں ٹائم دیتے ہیں تو آپ کا 1 لاکھ خرچہ ہوگا۔ اس نے کہا 1 لاکھ نہیں، میں 2 لاکھ دوں گا،
لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ آج سے کل نہ، اور آپ کہہ رہی ہیں 15 دن، اور میں آپ کو پیسوں کی پرواہ نہیں، پیسوں کی ٹینشن نہیں ہے، وہ بہت ہے، اب بات کرو کام کی۔ اس نے کہا جی کتنے؟ اس نے کہا جی 3 دن میں زیادہ سے زیادہ ہو سکتے ہیں۔ عاملہ نے کہا، اس نے کہا اچھا کیا چارجز ہوں گے؟ اس نے کہا اگر 3 دن میں کر رہے ہیں تو ہمیں بہت چیزوں کو ویری مچ فاسٹ رن کرنا پڑے گا، سامان یہ وہ، تو آپ کا خرچہ بڑھ جائے گا۔ کتنا خرچ ہوگا؟ تو اس نے غالباً کہا 3 لاکھ۔ اس نے کہا میں 5 لاکھ دوں گا۔ اور عورت نے کہا ٹھیک ہے جی، آپ ہمیں اس کی کوئی تصویر، کوئی نام، یہ چیزیں دے سکتے ہیں، ہمیں یہ مطلوب ہوں گی۔ اس نے کہا بالکل جناب، میں آپ کو دے رہا ہوں۔ اس کا نام ہے مریم نواز، اور وہ کیپٹن صفدر کی بیوی ہے۔ تو عاملہ آگے سے کہتی آپ ہمارے ساتھ مذاق کر رہے ہیں؟ تو میرے بھائیو، یہ خواہ جو بھی تھا، پرینک کر رہا تھے، جو کچھ کر رہا تھا، تو اگر ایسا ممکن ہوتا تو میرے بھائیو، ہر نعوذ باللہ، اللہ اس سے پناہ میں رکھے، ہماری کچھ ہم ہو ہی چکے ہیں، اتنے میٹریلسٹ ہو چکے ہیں ہم لوگ، اتنے مادہ پرست اور دنیاوی زندگی میں کھب چکے، ہم دھنس چکے ہیں کہ پھر ہر مرد جو ہے وہ خوبصورتی اور دولت کے پیچھے وہ جادو کروار ہوتا، اور یہی حال صنف نازک کا ہوتا کہ وہ جادو ٹونے کے ذریعے سے کسی اپنے مرضی کے لڑکے سے شادی کر رہی ہوتی، ایک امیر سے، ایک لگژری لائف سٹائل والے سے۔ اب جادو انبیاء علیہ السلام پر بھی اثر کرتا ہے، تو میں پہلے کہہ چکا، چونکہ ان کے اسباب طبعی ہوتے ہیں، جیسے بھوک سے متاثر ہونا، لگتی ہے درد ہونا، تو بیماری میں جو کمزوری کا آ جانا، جیسے اس حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے نکلے تو کتابوں میں آتا ہے کہ مکھی بھی ان کے اگر بیٹھتی تھی اس سے بھی ان کو تکلیف ہوتی تھی۔ اب کوئی کہے جی یہ کیسے ممکن ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں پر وَأَنبَتْنَا عَلَيْهِ شَجَرَةً مِّن يَقْطِينٍ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں پر کدو کی بیل اگائی، کدو کھایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو توانائی اور صحت عطا فرما دی۔ تو جس طرح ان چیزوں سے، اسباب ظاہریہ سے جسم کو متاثر ہونا ہے، گرمی کا لگنا ہے، سردی کا لگنا ہے، تو باطنی طور پر بھی متاثر ہو سکتے ہیں۔ پھر خاص طور پہ جن چیزوں کے اندر جس کے اوپر عمل کیا گیا ہے، وہ معمول جو ہے، اس کے کپڑے، اس کے جو ہے بال، ایسی چیزوں، ناخنوں کو استعمال کیا گیا ہو، تو پھر لا محالہ اثر ضرور ہی ہوگا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کنگھی مبارک کو، آپ کے منہ مبارک کو استعمال کیا گیا، تو ایسا ہونا کوئی خلاف نبوت یا شان نبوت کے خلاف نہیں ہے، بلکہ یہ مجھے اور آپ کو اور زیادہ سکھانے کے لیے کہ دیکھ لو ان پر جب یہ اثرات ہوئے، ایوب علیہ السلام پر بیماری آئی اور بڑی لمبی آئی، اور اس کے باوجود انہوں نے اللہ کا در نہیں چھوڑا، غیر کی طرف نہیں گئے، غیر سے نہیں مانگا، اللہ سے مانگا، انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین۔ تو مجھے اور آپ کے لیے سبق بھی ہے کہ جب ان پہ ہو سکتا ہے تو میرے اور آپ کے اوپر بھی ہو سکتا ہے، اور جب وہ شخصیات بھی اسی مشکل کشا، اسی داتا، اسی حاجت روا کے در پہ جا رہے ہیں، تو ہم بھی عملیات والوں کے پاس نہ جائیں، اسی کے در پر جائیں۔ امید ہے کہ بات واضح ہو چکی ہوگی۔ تو میرے بھائیو، ان دھوکوں میں نہ آئیں۔ ہم نے پناہ لینی ہے کس کی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی، کہ جس کی پناہ کے اندر کوئی شخص گھس نہیں سکتا، کسی کا وار اثر کر نہیں سکتا، کسی کا کوئی بھی زور وہاں پہ چل نہیں سکتا۔ تو یہ تھی جادو کی کل حقیقت میرے بھائیو، کہ جادو، پھر دہرا لیتے ہیں باتوں کو، جادو کس کو کہتے ہیں، سحر کس کو کہتے ہیں لغت کے اعتبار سے؟ ایسی چیز جس کا سبب ظاہری نظر نہ آ رہا ہو، اور قرآن اور سنت کی روشنی میں سحر، یہ جادو کس کو کہا جاتا ہے؟ کہ وہ ایسا کوئی کام، ایسا کوئی اثر جو شیطانی اثرات سے ہو، شیطان کو راضی کرنے سے ہو، یا ان کاموں سے ہو جس کے ذریعے سے شیطان کی عبادت یا اس کی رضا مقصود ہو، اس کا جو اثر ظاہر ہوتا ہے، اس کو سحر کہا جاتا ہے۔ پھر اس کی اقسام، ایک یہ ہے کہ نظر بندی کر دینا، ایک یہ ہے کہ اس کو مسمرائز کر دینا، ہپناٹزم جس کو ہم کہا کرتے ہیں، اور ایک یہ ہے کہ کسی چیز کی حقیقت کو بدل دینا۔ اور جادو کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ فاسق، فاجر، گندگی میں رہنے والے، یہ جتنے بھی ہوتے ہیں، یہ جیسے عورت کے حیض کے دن ہوتے ہیں، اسی طرح سے جو گندگیوں کے اندر رہ رہے ہیں وہ کر رہے ہیں۔ آپ جب بھی دیکھیں، جب ہم کارٹونوں میں یا ایون کہیں بھی دکھایا جاتا ہے روحانی ماحول، تو تسبیح والا اور داڑھی والا اور عمامہ اور رومال والا نظر آئے گا، اور جب شیطانی اثرات کی طرف لے کر جاتے ہیں تو وہاں شکلیاں، وہ جو ڈینجر کا نشان ہوتا ہے، وہ شکلیاں بنی ہوئی ہوتی ہیں، اور وہاں پر لائٹنگ بالکل بند کی ہوتی ہے، اندھیرا اور بدبودار، اور ایک گندا سا آدمی دکھایا جاتا ہے، اور بڑا گندا بال اور کپڑے پھٹے ہوئے اور بڑے بڑے ناخن، تو گندگیوں والے ہوتے ہیں۔ اور شیطانی اثرات سے بچنا ہے یا ان چیزوں سے بچنا ہے تو اس کا آپ کو بڑا آسان حل بتا دیا کہ یہ کلمات ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل مبارک ہیں، اور آپ پاکیزہ رہیں ہر وقت، کپڑے آپ کے پاکیزہ ہوں۔ پاکیزہ سے مراد صاف نہیں ہے، وہ کپڑے جن میں نماز پڑھی جا سکتی ہے، طہارت ہو آپ کو، باوضو رہیں آپ، اور بری چیزوں سے، گندگیوں سے، حرام سے بچنے کی اہتمام کریں۔ انشاءاللہ ایسی کوئی بھی چیز آپ پر اثر انداز
نہیں ہو سکتی۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔